तेरा लहू पाक करता है, तेरा लहू कुव्वत देता है, ओ तेरा लहू कुव्वत देता है। तेरा लहू डालो कला सबकी पनाह मजबूत आसरा, तेरा लहू डालो कला सबकी पनाह मजबूत आसरा। तेरा लहू तेरे ज़ख्मों बढ़ता है, तेरा लहू कुव्वत देता है, ओ तेरा लहू कुव्वत देता है। तेरा लहू पाक करता है, तेरा लहू कुव्वत देता है, ओ तेरा लहू कुव्वत देता है। तेरे लहू में जो छुपे किसी भी बला से कभी ना डरे, तेरे लहू में जो छुपे किसी भी बला से कभी ना डरे। तेरा लहू हिम्मत देता है, तेरा लहू कुव्वत देता है, ओ तेरा लहू कुव्वत देता है। तेरा लहू पाक करता है, तेरा लहू कुव्वत देता है, ओ तेरा लहू कुव्वत देता है। तेरा लहू पाक करता है, तेरा लहू कुव्वत देता है, ओ तेरा लहू कुव्वत देता है। तेरा लहू कुव्वत देता है, ओ तेरा लहू कुव्वत देता है, ओ तेरा लहू कुव्वत देता है, ओ तेरा लहू कुव्वत देता है। हालेलुया। शरीयत में साल ब साल कुर्बानियां, हजारों लाखों बकरे मेंढे बड़े बड़े जानवर ज़बह करते, लेकिन उनका लहू इस लायक ना था कि वो हमें संभालता, वो हमारी मदद करता। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह ऐसा बड़ा है, शरीयत में क्या करते थे कि अपना बड़ा वो खूब ढूंढते थे, लेकिन ये खुदा ने ये ऐसा बड़ा हमें ये मुहैया कर दिया, जो एक ही बार कुर्बान होकर उसने अपने खून को बहाकर उसने हमारी जिंदगी की ऐसी ढाल बनी, ऐसा किला बना जो मजबूत है, जो कभी ना गिरने वाला है। हालेलुया, हालेलुया। तेरा शुक्र खुदा, तेरा शुक्र यीशु, तेरा नाम सबसे ऊंचा है। यीशु, तेरा नाम सबसे ऊंचा है। जिस नाम में है मुक्ति, जिस नाम में है शक्ति, सब कहेंगे, जिस नाम में है मुक्ति, जिस नाम में है शक्ति, जिस नाम में है शांति, देता वो नाम चंगाई। जिस नाम में है शांति, देता वो नाम चंगाई। जिस नाम में है जिंदगी, यीशु है वो नाम। जिस नाम में है हर खुशी, यीशु है वो नाम। यीशु तेरा नाम सबसे ऊंचा है, यीशु तेरा नाम सबसे ऊंचा है। जिस नाम में है
परस्तिश के लायक तू है। शाहों का शाह खुदावन खुदा परस्तिश के लायक तू है। मेरी बहार तू दिल का करार तू, मेरी बहार तू दिल का करार तू, मेरी जिंदगी तू है, मेरी बंदगी तू है, जिंदगानी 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 तू है। आइए हम अपनी आंखें बंद करें, हम खुदा का शुक्र करें कि उस नाम के लिए, उसके बड़े फजल के लिए जो हमें जिंदगी देता है, जिसे हम सजदा करते, जो हमारे जीवन की रोटी है, जिस रोटी को खाकर हम हमेशा की जिंदगी में शामिल होते हैं। ये वो रोटी है जो एक वक्ती भूख नहीं बल्कि हमें हमेशा की भूख से हमें वो निजात दिलाती है। हम उस रोटी के लिए शुक्र करेंगे, हम उस जिंदगी की रोटी के लिए शुक्र करेंगे। हमारा खुदावंद यीशु मसीह हमेशा की जिंदगी देने वाली हस्ती है। हम शुक्र करते हैं, हमेशा की जिंदगी वही दे सकता है जो हमेशा की जिंदगी रखता है। हम अपने खुदावंद यीशु का शुक्र करेंगे और मेरी दरख्वास्त है बहन अदा से कि एक शुक्रगुजारी की दुआ करें। तारीफ हालेलुया। खुदावंद तेरा शुक्र हो, तेरे बड़े फजल के लिए हम शुक्र करें। खुदावंद यीशु मसीह हम शुक्रगुजार, तूने अपने हाथ अपने लोगों पर बढ़ाया, तेरा शुक्र खुदावंद, तेरा शुक्र। खुदावंद तेरा शुक्र, तारीफ हालेलुया, तेरा शुक्र। आमीन आमीन हालेलुया। मैं तेरे बड़े कामों का चर्चा करूंगा, मैं तेरे बड़े कामों का चर्चा करूंगा। तेरी ज़ाते अक़दस की तारीफ करूंगा, तेरी ज़ाते अक़दस की तारीफ करूंगा। आज हम कितने ऐसे लोगों को देखते हैं जो अपने काम, मैंने पूरी जिंदगी ये काम किया है, अपने कामों का चर्चा, मैंने ये काम किया, मैं अपने बच्चों को पढ़ाया, मैंने बिल्डिंग बनाई है, मैंने गाड़ी ली है, मेरा इतना बैंक बैलेंस है। लेकिन कितनी खूबसूरत और अच्छी बात है अगर भी उसके फजल का चर्चा करे, उसके हाथ का चर्चा करे कि ये उसके हाथ के सबब से ये सब कुछ मैंने अपनी जिंदगी में किया है। हालेलुया। मैं तेरे बड़े कामों का चर्चा करूंगा, मैं तेरे बड़े कामों का चर्चा करूंगा, तेरी ज़ाते अक़दस की तारीफ करूंगा, तेरी ज़ाते अक़दस की तारीफ करूंगा।
तेरे बड़े कामों का चर्चा करूंगा। तूने जान अपनी दी है ताकि मैं बच जाऊं। तूने जान अपनी दी है ताकि मैं बच जाऊं। तूने जीवन मुझे दिया है गवाह तेरा बन जाऊं। तूने जीवन मुझे दिया है गवाह तेरा बन जाऊं। तू मेरा है मसीहा मैं भी तेरा रहूंगा। तू मेरा है मसीहा मैं भी तेरा रहूंगा। तेरी रातें अक़दस की तारीफ करूंगा। तेरी रातें अक़दस की तारीफ करूंगा। मैं तेरे बड़े कामों का चर्चा करूंगा। मैं तेरे बड़े कामों का चर्चा करूंगा। तेरी आंखें हैं शोला की मानिंद चेहरा है नूरानी। तेरी आंखें हैं शोला की मानिंद चेहरा है नूरानी। तेरे पाँव भीतर की मानिंद आवाज़ जोर पानी। तेरे पाँव भीतर की मानिंद आवाज़ जोर पानी। अलमसीहा ही अव्वल और आखिर रहेगा। अलमसीहा ही अव्वल और आखिर रहेगा। तेरी ज़ाते अक़दस की तारीफ करूंगा। तेरी ज़ाते अक़दस की तारीफ करूंगा। मैं तेरे बड़े कामों का चर्चा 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 करूंगा। आइए सभी मतीर अपनी आंखें बंद करेंगे और मेरी दरखास्त है बेटी रोहामा से कोई शुक्रगुजारी कि उसके बड़े कामों के लिए हम खुदा का शुक्र करें। हालेलुया हालेलुया। खुदा बेटे पाक या खुदा पाक हम तेरा शुक्र करते हैं बाप इस दिन के लिए इस मौका के लिए प्यारे खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं प्यारे खुदावंद। ऐ बाप हम सबका ईमान है कि प्यारे खुदावंद तू यहाँ मौजूद है प्यारे खुदावंद। तू हमारे बीच में चलता फिरता तू कहता है चल दो या तीन नाम से कटे के बीच में मैं मौजूद हूँ प्यारे खुदावंद। ऐ बाप हम सबका ईमान तेरे में मजबूत है प्यारे खुदावंद। हम सबका ईमान है प्यारे खुदावंद को तुम्हारे बीच में चलता फिरता है प्यारे खुदावंद। तेरा फजल हमारे लिए काफी है प्यारे खुदावंद। मैं तेरा शुक्र करती हूँ प्यारे खुदावंद। प्यारे खुदावंद मैं तेरा शुक्र करती हूँ इन माहौल इन फिजाओं के लिए मैं तेरा शुक्र करती हूँ प्यारे खुदावंद। ये हसीन दिन तुम्हारी जिंदगी में लाया प्यारे खुदावंद ताकि प्यारे खुदावंद तेरे हजूर आए प्यारे खुदावंद। हम सब एक जान हो गए तेरे नाम को इज्जत और जला देने वाले बने प्यारे खुदावंद। ऐ बाप तुम्हें दूर नजदीक से जमा करता है प्यारे खुदावंद। मैं तेरा शुक्र करती हूँ प्यारे खुदावंद। तुम्हें दूर नजदीक से लाया सही सलामत हम तेरा शुक्र करते हैं प्यारे खुदावंद। तुम्हें निगहबानी और हिफाजत करता है बाप हम तेरा शुक्र करते हैं प्यारे खुदावंद। ऐ बाप तुम एक जान बना कर इसे जला कर इस्तेमाल कर प्यारे खुदावंद ताकि इब्लीस की कोई भी ताकत हमें तेरा नाम लेने से रोक ना पाए प्यारे खुदावंद। बल्कि प्यारे खुदावंद हम हर हाल में प्यारे खुदावंद तेरे नाम को लेना जानते हैं प्यारे खुदावंद। हम जानते हैं कि अपने खुदावंद खुदा की वर्शिप करते हैं प्यारे खुदावंद। हम तेरा शुक्र करते हैं प्यारे खुदावंद। तुम्हारा जोर बनता है तुम्हारी ताकत बनता है प्यारे खुदावंद। हम तेरा शुक्र करते हैं प्यारे खुदावंद। हम तेरी वर्शिप में प्यारे खुदावंद अपने गलों की रखें खोले प्यारे खुदावंद ताकि तेरे जलाल में प्यारे खुदावंद हम बढ़ते चले जाए प्यारे खुदावंद। हम तेरे लिए गाएं प्यारे खुदा तेरे लिए बचाए प्यारे खुदावंद। प्यारे खुदावंद हमारी जिंदगी में कोई भी
प्यारे खुदा आंधी तूफान आती है तो है प्यारे खुदा लेकिन तेरा नाम लेने से कभी ना रुकेंगे प्यारे खुदा ए बाप हम तेरा शुक्र करते हैं प्यारे खुदा तू तो प्यारे खुदा तूफानों का रुख मोड़ देता है प्यारे खुदा ये बात से कुछ भी नहीं है प्यारे खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं प्यारे खुदा को तू आज के दिन हमें जमा किया तूने प्यारे खुदा ताकि हम सब प्यारे खुदा इस दिन इस मौसम की हाल में प्यारे खुदा तेरे वक्त में प्यारे खुदा तेरी हैकल में जमा हो सके प्यारे खुदा हमारे लिए प्यारे खुदा ये बात बहुत अजीज है प्यारे खुदा कि हम तेरे हैकल में जमा हुए प्यारे खुदा हम तेरे कदमों में आए प्यारे खुदा हम तुझे सजदा किया प्यारे खुदा क्योंकि प्यारे खुदा हम जानते हैं हम जिस खुदा के प्यारे खुदा कोशिश करते हैं प्यारे खुदा वो और कोई नहीं प्यारे खुदा मिलकर तू यहोवा खुदा है प्यारे खुदा जो मुर्दों में से जी उठने वाला खुदा है प्यारे खुदा जो बड़े बड़े काम करना जानता है प्यारे खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं प्यारे खुदा तू प्यारे खुदा हमारी जिंदगी में कहने चल रहा को जाहिर करता है प्यारे खुदा तू हर एक दिन प्यारे खुदा मौजों से भरता है प्यारे खुदा ए बाप तेरा शुक्र करते हैं प्यारे खुदा हवा और पानी पे प्यारे खुदा तेरा इख्तियार है प्यारे खुदा मैं तेरा शुक्र करती हूँ प्यारे खुदा ए बाप हम तेरा शुक्र करते हैं प्यारे खुदा ए बाप हम जो कुछ भी करें वो तेरी मर्जी से हो प्यारे खुदा हम जो कुछ बोले जो कुछ कहें प्यारे खुदा उसमें तेरी मर्जी हो प्यारे खुदा आज की वर्षी प्यारे खुदा आज का कलाम प्यारे खुदा हमारी जिंदगी बदल के रखते प्यारे खुदा हर रोज प्यारे खुदा हम तेरे बीच बोने वाले हो तेरा कलाम का बीच हमारे दिल में प्यारे खुदा बीच आ जाए प्यारे खुदा वो अच्छा फल लाने वाला हो प्यारे खुदा मैं तेरा शुक्र करती है प्यारे खुदा तेरे कलाम की तेरी वर्शिप की आवाज जान जान तक प्यारे खुदा जाए हर एक दिल हर एक जान तेरे रूह से बदलने वाली हो प्यारे खुदा तेरा गहरा फजल हमारी जिंदगियों में ठहर जाए प्यारे खुदा तुम्हें छूना और बड़ी बरकत देना प्यारे खुदा निगहबानी और हिफाजत करना प्यारे खुदा ताकि तेरे कलाम में तेरी वर्शी में प्यारे खुदा बढ़ते चले जाए ना कि प्यारे खुदा फटने वालों बल्कि प्यारे खुदा हम खड़े हो तेरा नाम इज्जत जलाल पाने वाला हो तू खड़े और हम खड़े प्यारे खुदा हम झुके और तू दिखे प्यारे खुदा मैं तेरा शुक्र करती हूँ ओ बाप तेरा फजल हमारे लिए काफी है ओ राबा राजा सोरो रोबी सारा ओ बीना रसा रो बीना रसा तारा बीना रसा रामो जीना ओ बीना रसा रो बीना रसा तारा मना रसा ला तेरी मंजूरी के बाद उनके लिए हालेलुया ओ बाप तेरा शुक्र हो तू मौजूद है बाप हम तेरा शुक्र करते तू रूह से भर देता है तू जलाल से भरता तू मस्सा से भरता है तू कहता है बहुत के थकामंद लोगों मेरे पास आओ मैं तुम्हें जिंदगी का आराम अता करूंगा प्यारे खुदा मैं दुआ करती हूँ प्यारे खुदा जो नहीं आ पाए प्यारे खुदा बारिश की वजह से प्यारे खुदा प्यारे खुदा वो अपने घरों में ही तेरे नाम को पूजने वाले हो तेरा नाम लेने वाले हो प्यारे खुदा वो तेरा नाम लेने से रुके ना प्यारे खुदा बल्कि प्यारे खुदा अपने घरों में भी तेरे नाम की जयकार करने वाले हो प्यारे खुदा ऐ बाप तेरा नाम लेने से कभी रुके ना प्यारे खुदा बल्कि तेरे कलाम में तेरी आवाज को प्यारे खुदा हर जगह सुनने वाले हो प्यारे खुदा मैं तेरा शुक्र करती हूँ प्यारे खुदा इस दिन के लिए मैं तेरे एक दफा फिर शुक्र करती हूँ प्यारे खुदा जो तूने हमें प्यारे खुदा भी हैकल में जमा किया प्यारे खुदा ताकि हम तेरे हजूर आए प्यारे खुदा और तेरे नाम की बढ़ियाई करने वाले हो प्यारे खुदा मैं तेरा शुक्र करती हूँ प्यारे खुदा तो रूह से भरता है प्यारे खुदा आज हर एक जान प्यारे खुदा तेरे रूह में बदले प्यारे खुदा जब प्यारे खुदा तेरे रूह प्यारे खुदा रोटी में शामिल हो प्यारे खुदा तो हमें मस्सा से भर देना प्यारे खुदा हमारी पहली वाली जिंदगी में याद ना आए प्यारे खुदा बल्कि तेरी जिंदगी में नई वाली जिंदगी में कदम रखने वाले हो प्यारे खुदा और प्यारे खुदा रूह से भरना प्यारे खुदा ताकि प्यारे खुदा तेरे रूह खून मेरा शामिल हो प्यारे खुदा हम तेरे रूह से भरे जाए प्यारे खुदा तेरे जलाल में भरे जाए प्यारे खुदा कुव्वत देना प्यारे खुदा तेरा फजल हमारे लिए काफी है प्यारे खुदा मैं तेरा शुक्र करती हूँ प्यारे खुदा बाकी वक्त में थोड़ी मदद और हिफाजत करना प्यारे खुदा हर एक चीज को प्यारे खुदा तेरे पाक जख्मी हाथों में दे देते हैं प्यारे खुदा आज तेरे मस्बा से प्यारे खुदा तेरा जलाल जाहिर हो प्यारे खुदा आज तेरे रूह की आग लगे प्यारे खुदा हमारे दिल में प्यारे खुदा ताकि हम तेरे नाम को जलाल देते जाए प्यारे खुदा मैं तेरा शुक्र तेरी तारीफ तेरी तमजीद करती हूँ
प्यारे खुदावंद। बेशक बाप तू हमारा मौजूद है, तू हमारे साथ चल है। तू कहता है प्यारे खुदावंद मुझे पुकारो मैं तुम्हारे साथ प्यारे लग। हम तेरे पास आते हैं, हम तेरे से मांगते हैं, तुम्हें देता है प्यारे खुदावंद। हम तेरा शुक्र करते हैं प्यारे खुदावंद। तू हमारा अच्छा उस्ताद है, जो भी भेड़ों की हिफाजत करता है प्यारे खुदावंद। तू उनके लिए वाणी और हिफाजत करता, तुम्हें कभी भटकने नहीं देता प्यारे खुदावंद। मैं तेरा शुक्र तेरी तारीफ तेरी तमजीद करती हूँ प्यारे खुदावंद। बाकी वक्त में तुम्हारी मदद और हिफाजत करना प्यारे खुदावंद, ताकि तेरे जलाल में प्यारे खुदावंद इस्तेमाल और होते जाए प्यारे खुदावंद। बड़े रूह से मांगती हूँ प्यारे खुदावंद, मैंने जो कुछ मांगा बहुत ईमान से पा लिया, मांगते यीशु मसीह के नाम से आमीन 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 हालेलुया। एक तरफ आसमान बारिश है, लेकिन दूसरी तरफ हम खुदा के बादल के तख्त के नीचे हम खुदा की हमद कर रहे हैं। हालेलुया। उधर हम देख रहे हैं बेसुकूनी, बेचैनी, लेकिन यहाँ कितना सुकून है। खुदा की हजूरी हमें कितना शांत रखती है। हालेलुया। मेरी जिंद मेरी जान यसो यसो, मेरी होड़ दी पहचान यसो यसो, मेरी जिंद मेरी जान यसो यसो, मेरे होड़ दी पहचान यसो यसो। सुन ले सारा जहां मेरी रूदा बयान, सुन ले सारा जहां मेरी रूदा बयान। ते यसु तेनू नहीं छड्डेगा करके, ते दिल विचों नहीं कढना, ते यसु तेनू नहीं छड्डेगा, ते दिल विचों नहीं कढना, ते यसु तेनू नहीं छड्डेगा, ते दिल विचों नहीं कढना। मेरी जिंद मेरी जान यसु यसु, मेरे होड़ दी पहचान यसु यसु, मेरी जिंद मेरी जान यसु यसु, मेरे होड़ दी पहचान यसु यसु। सुन ले सारा जहां मेरी रूदा बयान, सुन ले सारा जहां मेरी रूदा बयान। ये यसु तेनू नहीं छड्डेगा, ये दिल विचों नहीं कढना, ये यसु तेनू नहीं छड्डेगा, ये दिल विचों नहीं कढना। जिंदगी दा मालिक मेरा यसु शहज़ादा है, यसु शहज़ादा है। जिंदगी दा मालिक मेरा यसु शहज़ादा है, यसु शहज़ादा है। रहम रोदा मेरे रूदे आदे तो से आता है, आदे तो से आता है। रहम रोदा मेरे रूदे आदे तो से आता है, आदे तो से आता है। आया बने इंसान यसु यसु, मेरे होड़ दी पहचान यसु यसु, आया बने इंसान यसु यसु, मेरे होड़ दी पहचान यसु यसु। सुन ले सारा जहां मेरी रूदा बयान, सुन ले सारा जहां मेरी रूदा बयान। ते यसु तेनू नहीं छड्डेगा, ते दिल विचों नहीं कढना, ते यसु तेनू नहीं छड्डेगा, ते दिल विचों नहीं कढना। ओदे बाजो जीवन मेरा किसे भी नहीं थमदा, किसे भी नहीं थमदा। ओदे बाजो जीवन मेरा किसे भी नहीं
से भी नहीं चढ़ना हमारे मेरे तो जान यीशु यीशु मेरे होने की पहचान यीशु यीशु हमारे मेरे तो जान यीशु यीशु मेरे होने की पहचान यीशु यीशु सुन ले सारा जहान मेरी रूह का बयान सुन ले सारा जहान मेरी रूह का बयान वो यीशु तेनू नहीं छड़ेगा ये दिल विचों नहीं कटेगा ये यीशु तेनू नहीं छड़ेगा ये दिल विचों नहीं कटेगा ये यीशु तेनू नहीं छड़ेगा ये दिल विचों नहीं कटेगा ये यीशु तेनू नहीं छड़ेगा ये दिल विचों नहीं कटेगा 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 मेरी जिंद मेरी जान यीशु यीशु मेरे होने दी पहचान यीशु यीशु आए सब अपने घरों पर खड़े हालेलुया हम अपने आप को तुम्हारी जिंदगी याद करेंगे हमारी जिंदगी हमारा यीशु है हमारी जिंदगी खुदा का जिंदा कलाम है हमारी जिंदगी का मालिक हमारा खुदावंद यीशु मसीह जिसने हमें अपने खून से हमें खरीदा है जिसने अपने दर्द के सबब से हमें अपने पास किया है हम तो इस लायक ना थे कि अपने गुनाहों को हम खुद अपने आप से दूर करते हम इन गुनाहों को अपनी जिंदगी से दूर करते यीशु हम तेरा शुक्र करते हैं कि तूने इब्लीस के सर को कुचल कर तूने उसके तमाम प्रथाओं को हमारी जिंदगी से दूर किया है मैं तेरा शुक्र करता हूँ तूने अपनी कुदरत से हमें अपने पास किया है तूने हमें अपना बहन भाई बनाया है तूने हमें खुदा के बेटे और बेटियां बनने का हक बख्शा है हम तेरा शुक्र करते हैं अब हम सिर्फ खुदा नहीं बल्कि ऐ अब्बा कहकर आसमानी बाप को हम पुकारते हैं हम तेरा शुक्र करते हैं कि हम तेरी बेटे बेटियां हैं हम तेरे बच्चे हैं तू हमसे कलाम करता है तू अपने बच्चों से बातें करता है तू अपने बच्चों से कलाम करता है मैं तेरा शुक्र करता हूँ हम तेरी आवाज को सुनना चाहते हैं हम तेरी आवाज के प्यासे हैं हम तेरे कलाम के भूखे हैं हम तेरे कलाम को खाना चाहते हैं वो जो जिंदगी का कलाम है वो जो हमेशा की जिंदगी की बातें देता है खुदावंद मैं तेरा शुक्र करता हूँ तेरे फजल तेरी हजूरी के लिए खुदावंद तेरे बड़े प्यार के लिए खुदावंद तेरा शुक्र हो तारीफ हालेलुया खुदावंद तेरा शुक्र मेरा प्याला लबरेज करदा यहोवा पाक खुदा मेरा प्याला लबरेज करदा यहोवा पाक खुदा ये हमारी दुआ है रूहे पाक दे खजाने परदा यहोवा पाक खुदा रूहे पाक दे खजाने परदा यहोवा पाक खुदा मेरा प्याला लबरेज करदा यहोवा पाक खुदा मेरा प्याला लबरेज करदा यहोवा पाक
वहां से बैंडल म्यूजिक को कलाम के तौर पर प्यार से भरे जिंदा आसमानी बाप, हम दिल से तेरी हजूरी के लिए, तेरे फजल के लिए, तेरी मोहब्बत के लिए शुक्रगुजार हैं। आज सुबह खुदावन खुदा हमें आगे पीछे से तूने घेर रखा है। हम तेरी कद्दूसियत के लिए, तेरी हजूरी के लिए, तेरे तख्त के लिए, तेरे अमर के लिए जो इस जगह पर ठहरा हुआ है, हम दिल से तेरा शुक्र करते हैं। तू माजी में भी आए खुदावन खुदा का सतून बनकर चलता रहा है। तू माजी में भी आए खुदावन खुदा बादल की मानंद आगे आगे चलता रहा है। हम तेरा शुक्र करते हैं आज सुबह खुदावन खुदा तेरी वफादारी के लिए जो हाय खुदावन खुदा पुष्ट दर पुष्ट चलती है, तेरी रहमत के लिए आए खुदावन खुदा जो पुष्ट दर पुष्ट चलती है। हम तेरा शुक्र करते हैं। हम शुक्र गुजार है खुदावन खुदा इस मौसम के लिए। हम शुक्र गुजार है खुदावन खुदा कि तेरी हजूरी में फराम होना खुदावन खुदा ये बहुत सारी महफिलों से बेहतर है, ये बहुत सारी मजलिसों से बेहतर है। तेरी गुरबत में आना, तेरी हजूरी में झुकना है खुदावन खुदा हमें दुनिया की फिक्रों से आजाद करता है। हम तेरी हजूरी में शाद होते हैं, शादमान होते हैं। हम दिल से तेरा शुक्र करते हैं। आज सुबह खुदावन खुदा तेरे बेटे के कफारा को याद करते हैं जिसने शर्मिंदगी की परवाह न की, जो इसने अपना आप पेश कर दिया, जो बरहना था, जिसका बरमला तमाशा बनाया गया, जिसके सर पर कांटों का ताज रखा गया, जिस पर थूका गया, जिसको मारा गया, जिसे घायल किया गया, उसने सब कुछ हमारे लिए सहा ताकि हम नजात पाए, ताकि हम बख्शिश पाए। यकीनन खुदावन खुदा तेरे अलावा कोई सूली न चढ़ता, यकीनन आए खुदावन खुदा तेरे अलावा कोई ना आता हमारी मखलसी के लिए। हम दिल से तेरा शुक्र करते हैं। तूने हमें बुरी रविशों से आजाद किया है, तूने हमें बंधनों से आजाद किया है। मौत की वादी में गए बाप लोगों को है बाप तूने तेरा नूर हम पर चमका है। हमारे आई खुदावन खुदा बंधनों से रिहाई देकर तूने हमें सीने से लगाया है। हम जो कब्रों में आवारा फिरते थे, हम जो नंगे थे खुदावन खुदा, हम जो बेड़ियों में जकड़े थे खुदावन खुदा, जैसे तूने लाजर को गए बाप कब्र से निकाला, तूने हमें भी कब्रों से निकाला है। हम दिल से तेरा शुक्र करते हैं। हम तुझ में आजाद किए गए हैं। आज सुबह हम दिल से तेरा शुक्र करते हैं खुदावन खुदा कि ऐ बाप तूने हमें अपनी हजूरी में फराहम किया है ताकि ऐ बाप तुझे सजदा कर सके, तुझे मुबारक कह सके, क्योंकि तू ही सजदों के लायक है। तू ही है बाप इस लायक है कि तेरी तारीफ और तमजीद की जाए। इस वक्त आए खुदावन खुदा तेरे बंदा को तेरे कवी और मजबूत हाथों में देते हैं। तेरा रूहुल कुदस कसरत से जुम्बश करे और जो ख्याल खुदावन खुदा तूने उसे दिए हैं ऐ बाप रूह की बहाव में ऐ बाप बयान करने का गहरा फजल दे। ऐ बाप हम तेरी हजूरी में मिन्नत करते हैं, हमें रोज बरोज रूहानी तौर पर जोरावर कर। जैसे बाप एक बच्चा दूध के लिए बिलखता है, वैसे हमें तेरे कलाम की भूख और प्यास लगे। जैसे आई खुदावन खुदा हर पानी के नालों को तरसती है, वैसे ही हमारी जानें तेरे कलाम की प्यासी है। आज सुबह तू हमें सैर व आसूदा कर, आज सुबह तू अपने कलाम के लजीज नवालों से हमें सैर कर। ये जिस्मानी सेहत से कहीं ज्यादा बढ़कर है, रूहानी तौर पर आए बाप हमें कदावर कर, रूहानी तौर पर हमें जोरावर कर, बातनी इंसानियत में हमें जोरावर कर, ताकि आए खुदावन खुदा तेरे पाकिस्तान में तेरे खेत में काम करते हुए पाए जाए। जब तू आए तो खुदावन खुदा बेदार हो, जब तू आए खुदावन खुदा तो हम काम करते हुए पाए जाए। हम तेरा शुक्र करते हैं, हम तेरा शुक्र करते हैं। तेरी बेटियों ने फजीलत दिखाई है, लेकिन आए खुदावन खुदा तेरी कलीसिया सब पर सबकत ले गई है। हम दिल से तेरा शुक्र करते हैं, तूने हमें कलीसिया का बदन का हिस्सा बनाया है। हम जो आए खुदावन खुदा बदन से अलग थे, हम जो अपने आप में बहुत कुछ थे, तूने हमें दुनिया से अलग कर अपने बदन का हिस्सा बनाया। हम दिल से तेरा शुक्र करते हैं। तेरे आसमान को आज
सब अपने लिए खुला हुआ चाहते हैं, ताकि आए खुदावन खुदा हम सब से आसूदा हो। तेरा रूहुल कुदस हमारे कानों को खोले, तेरा रूह हमारे दिलों की जमीन को नरमाए, ताकि फिरौतनी के साथ तेरे कलाम को कबूल करने वाले हो। यीशु के नाम के वसीला से आमीन। आमीन, हालेलुया। आइए सब बैठेंगे और वक्त है खुदा का जिंदगी बख्श कलाम खुदा के बंदा बख्श आमिर के वसीला से सुनिए। खुदा यीशु मसीह के पाक नाम में आप सब की सलामती हो। मैं शुक्रगुजार हूँ कि खुदा ने एक बार फिर हमें फजल दिया, मुमकिन किया कि हम खुदा की हुजूरी में उसके कलाम को सीखें और बरकत पाएं। आमीन। सो आए बाइबल मुकद्दस में से हम इब्रानियों के नाम पौलुस रसूल का खत उसका 10वां बाब और 19वीं आयत से खुदा के कलाम को मैं पढ़ूंगा। इब्रानियों 10वां बाब उसकी 19वीं आयत में लिखा है, बस ए भाइयों, चूंकि हमें यीशु के खून के सबब से, किसके सबब से? यीशु के खून के सबब से उस नई और जिंदा राह से, नई और जिंदा राह से पाक मकान में दाखिल होने की दिलेरी है, जो उसने पर्दा यानी अपने जिस्म में से होकर हमारे वास्ते मखसूस की है। पाक कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदा की बरकत हो। बाइबल मुकद्दस में पहला कुरिन्थियों उसके 15वें बाब में पौलुस रसूल कलीसिया को ये बात सिखाता है कि जो खुशखबरी मुझ तक पहुंची है वो मैं तुम्हें पहुंचाता हूं, और लेकिन अगर तुम खुशखबरी को भूले बैठे हो तो तुम्हारा ईमान लाना बेफायदा है। अगर तुम खुशखबरी को भूले बैठे हो तो तुम्हारा प्रस्तिश करना बेफायदा है। खुशखबरी को भूलने से गम बढ़ जाते हैं, खुशखबरी को भूलने से बीमारियां नहीं जाती, खुशखबरी को भूलने से शैतान को मौका मिलता है, खुशखबरी को भूलने से हमारे गम बढ़ते जाएंगे और हम निकल नहीं पाएंगे। मुसीबतों के जुगल में, मुसीबतों की आंधियों में पिस जाएंगे, थक जाएंगे, हार जाएंगे। लेकिन कलाम में लिखा है खुशखबरी हड्डियों को ताजगी देती है, खुशखबरी हड्डियों को बहाल करती है, खुशखबरी कुव्वत देती है, क्योंकि खुशखबरी खुदा की भी वो है, ताकत है, जोर है, पावर है, कुदरत है। और जब हमें खुदावन खुशखबरी से भरता तो इट्स मीन कि वो हमें अपनी पावर से और कुव्वत से लबरेज करता है। आमीन। सो अगर खुशखबरी को भूले बैठे हैं तो हमारा जो ईमान लाना भी बेफायदा है, दुआ करना भी बेफायदा है। खुशखबरी के सबब से हम खुदा के हुजूर मकबूल हुए। इसलिए आज सुबह मैं और आप इस बात को याद करते हुए, दिल में मजबूत करते हुए, इस बात के रूहानी जोश से भरे हुए खुदावंद के कलाम पर गौर करते हैं कि उसने एक नई और जिंदा राह तैयार की है। कैसी राह तैयार की है? नई और जिंदा। अगर राह गलत हो तो मंजिल तक नहीं पहुंचा जा सकता, और अगर राह ऐसी कोई पुरानी भी हो, मौजूद भी हो, लेकिन वो हकीकी मंजिल तक ना जाती हो तो भी हम भटकते रहेंगे और बड़ी मेहनत करने के बाद भी हम अपनी मंजिल तक नहीं पहुंच सकते। राह का होना भी जरूरी है और राह का सीधा भी होना और कामिल भी होना जरूरी है। आमीन। राहें तो बहुत सारी हैं, लेकिन हर राह जिंदगी की तरफ नहीं है,
ہر راہ بہتری کی طرف نہیں ہے، ہر راہ خدا کی مرضی کی طرف نہیں لے کے جائے گی، ہر راہ آپ کو ترقی کی طرف نہیں لے کر جائے گی، ہر راہ آپ کو خدا کے ساتھ نہیں ملائے گی، ہر راہ آپ کے لیے جو ہے وہ ضروری نہیں، اہم نہیں، لیکن ایک نئی اور زندہ راہ ہمارے لیے تیار کی گئی ہے، اور وہ مسیح کے خون کے وسیلہ سے تیار کی گئی ہے۔ آمین۔ نئی اور زندہ راہ آج صبح ہمارا مضمون ہے، نئی اور زندہ راہ جو مسیح کے خون سے تیار کی گئی ہے۔ یاد رکھیں بائبل میں لکھے ایسی راہ بھی ہے جو انسان کو بھلی معلوم ہوتی ہے لیکن اس کے آخر میں موت ہے، لیکن جو خداوند کی راہ ہے وہ زندہ ہے اور نئی راہ۔ پرانی راہ بھی تھی، اور پرانی راہ پتہ کون سی تھی؟ پرانی راہ شریعت کی تھی۔ پرانی راہ کون سی تھی؟ شریعت کی راہ۔ اور اس کے بارے میں ہم عبرانیوں ہی کے خط میں پڑھیں گے، لکھے کیونکہ شریعت جس میں آئندہ کی اچھی چیزوں کا کیا ہے؟ عکس۔ شریعت میں کیا ہے؟ عکس۔ پرانے عہد نامہ میں کیا ہے؟ عکس۔ پرانا عہد نامہ عکس ہے، سایہ ہے، وہ شیڈو ہے، لیکن آگے لکھا ہوا ہے ان چیزوں کی اصلی صورت نہیں ہے۔ پرانا عہد نامہ اصلی صورت، بلکہ وہ کیا ہے؟ آنے والے کی خوشخبری دیتا ہے۔ پرانا عہد نامہ عکس بیان کیا گیا ہے، یہ سایہ ہے، یہ حقیقی نہیں ہے، حقیقی مسیح ہے۔ حقیقی مسیح میں تیار کی گئی چیزیں ہیں۔ پرانی راہ کون سی تھی؟ شریعت کی، اور شریعت کے اندر کیا تھا؟ بیلوں اور بکروں کا خون تھا، اور وہ نئی راہ مسیح کے خون سے تیار کی گئی۔ پرانی راہ کے اندر بیلوں اور بچڑوں کا خون تھا، اور ہم دیکھتے ہیں اسی آیت کے اندر آیت کی نچلے سے لکھے بلکہ وہ قربانیاں جو بیلوں اور بکروں کی تھی سال بہ سال گناہوں کو کیا کرتی تھی؟ یاد دلاتی تھی۔ شریعت کی قربانیاں کیا کرتی تھی؟ گناہوں کو یاد دلاتی۔ توجہ کیجیے کلام پر، شریعت کی قربانیاں کیا کرتی تھی؟ گناہوں کو یاد دلاتی تھی۔ اسی لیے لکھا ہے وہ اصلی صورت نہیں تھی، وہ عکس تھی۔ اور جب تک کوئی شریعت تک رہا یا رہتا ہے تو ہم موسیٰ کی کے متعلق پڑھتے ہیں، پولس رسول دوسرے کرنتیوس کے 3 باب میں ذکر کرتا ہے جب تک کوئی صرف موسیٰ کی شریعت کو پڑھتا ہے، موسیٰ کی شریعت تک رہتا ہے، مسیح کو نہیں پہچانتا، لیکن ان کی عقلوں پر کیا رہتا ہے؟ پردہ رہتا ہے۔ ان کی عقلوں سے روشن نہیں ہوتی، ان پر مکاشفہ نہیں ٹھہرتا، ان کی عقلیں جو ہے وہ مسیح تک نہیں پہنچ سکتی۔ جب تک کوئی صرف شریعت تک رہتا ہے، جو ہے وہ بیلوں اور بچڑوں کے خون تک رہتا ہے، کیونکہ لکھے شریعت آئندہ کی چیزوں کا کیا ہے؟ عکس ہے، اور جو حقیقی چیزیں ہیں وہ مسیح کی ہیں۔ آئے ہم ایک میرے ساتھ نکالیے رومیو اس کا 30 باب، وہاں پر لکھا ہوا ہے اس کی آیت نمبر 10 سے میں پڑھوں گا، بڑے غور سے سنیے گا۔ لیکن چنانچہ لکھا ہے کہ کوئی راست باز نہیں، ایک بھی نہیں، کوئی سمجھدار نہیں، کوئی خدا کا طالب نہیں، سب گمراہ ہیں، سب کے سب نکمے بن گئے ہیں، کوئی بھلائی کرنے والا نہیں، ایک بھی نہیں۔ ان کا گلا کھلی ہوئی قبر ہے، انہوں نے اپنی زبانوں سے فریب دیا، ان کے ہونٹوں میں سانپوں کا زہر ہے، ان کا منہ لعنت اور کڑواہٹ سے بھرا ہے، ان کے قدم خون بہانے کے لیے تیز رو ہیں، ان کی راہوں میں تباہی اور بدحالی ہے، اور وہ سلامتی کی راہ سے واقف نہ ہوئے، ان کی آنکھوں میں خدا کا خوف نہیں ہے۔ یہ کن کی بات کی جا رہی ہے؟ آگے جانیے۔ لیکن اب ہم جانتے ہیں
کہ شریعت جو کچھ کہتی ہے، یہ کون کہتا ہے؟ شریعت کہہ رہی ہے۔ جو آگے اوپر ہم نے باتیں پڑھی یہ کنہیں کو کہی جا رہی ہے؟ جو صرف شریعت تک کے ہیں، جو صرف بہنوں بچوں کے خون تک ہیں، جو مسیح سے ناواقف ہیں، جنہوں نے اب تک مسیح کی خوشخبری کا مکاشفہ اپنے اندر نہیں لیا، یہ ان سے کہا جا رہا ہے جنہوں نے اب تک توبہ نہیں کی، مسیح کو نہیں پہچانا۔ وہ لکھا ہے کہ ان کی آنکھوں میں خدا کا خوف نہیں، وہ سلامتی کی راہ سے واقف نہ ہوئے۔ یہ سب باتیں کون کہتا ہے؟ شریعت۔ کیونکہ دیکھیں جب کوئی شریعت پر عمل کرتا ہے تو عمل کرنے سے وہ کیا ہوتا ہے؟ راستہ باز۔ لیکن ایک بھی شخص شریعت کے معیار پر پورا نہیں اترا۔ شریعت تو خدا کا کلام تھا، لیکن اس پر پورا اترنے کے لیے انسان کے اندر یہ ایبلٹی نہیں تھی، انسان کے اندر یہ جو ہے وہ اس کے اندر یہ کیپیسٹی نہیں تھی۔ گناہ کے سبب سے وہ خدا کے جلال سے محروم تھا، محروم ہونے کے ساتھ وہ شریعت پر عمل نہیں کر سکتا تھا، محروم ہونے کے ساتھ خدا کی کلام سے، شریعت سے وہ چاہ کر بھی اس میں فیل ہو جاتا تھا، گر جاتا تھا، قائم نہیں رہ پاتا تھا۔ اور شریعت کہتی تھی سب نے گناہ کیا، شریعت کہتی تھی کوئی راست باز نہیں، شریعت کہتی تھی کوئی سمجھدار نہیں۔ شریعت کی متحدی میں رہتے ہوئے انسان نکما بن گیا، کیونکہ اس کو اس بات کا احساس پکڑ لیتا تھا کہ میں کبھی بھی شریعت پر عمل نہیں کر سکتا۔ اور شریعت ان کے بارے میں کہتی ہے کہ جو شریعت کے متحد ہیں تاکہ ہر ایک کا منہ بند ہو جائے، شریعت منہ بند کروا دیتی ہے، وہ انسان کے اندر سے جو خوشی کے چشمے تھے انہیں بند کروا دیتی تھی، کیونکہ شریعت الزام لگا دیتی تھی کہ یہ گناہگار ہے، یہ اس نے عمل نہیں کیا، یہ اس کا دل نیا نہیں ہے، پاک نہیں ہے۔ اس لیے لکھا شریعت کیا کرتی تھی؟ منہ بند کروا دیتی تھی۔ لیکن جب مسیح میں نجات کا، نئی راہ کا، زندہ راہ کا مکاشفہ ملتا ہے تو ہونٹ کھل جاتے ہیں، خداوند کی شکر گزاری میں، فضل میں، خداوند پر فخر کرتے ہوئے، پرستش کرتے ہوئے، حمد کرتے ہوئے، کیونکہ مسیح میں ایک نیا دل جو بخشا گیا ہے، اس کے سبب سے ہمارے اندر چشمے جاری ہوتے ہیں۔ ہاللیلویا۔ فضل منہ بند نہیں کر پاتا، بلکہ فضل کیا کرتا ہے؟ ہمیں ہمارے منہ کو کھولتا ہے، اور ہم یقین کرتے ہیں کہ مسیح کے خون سے میرے گناہ مٹائے گئے ہیں، مسیح کے خون سے میرے لیے ایک نئی اور زندہ راہ تیار کی گئی ہے، مسیح کے خون سے مجھے بچایا گیا ہے۔ ہاللیلویا۔ ورنہ انسان جب ہم اس میں جا کے پڑھتے ہیں عبرانیوں کے خط میں، اور اس کے 12ویں باب میں لکھا ہوا ہے کہ پس جب کہ گناہوں کا ایسا بڑا بادل ہمیں گھیرے ہوئے ہے، تو آؤ ہم بھی ہر ایک بوجھ اور ہر اس گناہ کو جو ہمیں آسانی سے الجھا دیتا ہے۔ ہمیں کچھ گناہ انسان کی زندگی میں ایسے ہوتے ہیں آسانی سے الجھا دیتے ہیں، جو ایک جیسے ایک گھوڑے کے منہ میں لگام ہوتی ہے نا، اور جس طرف وہ چلتا ہے تو اس کو مالک اس کا گھما دیتا ہے، ایسے ہی کئیوں کے منہ میں جن کے گناہ کی لگام ہے نا، وہ ٹھہر نہیں سکتے، جدھر مرضی چاہتا ہے گناہ ابلیس انہیں گھیر لیتا ہے، جدھر مرضی انہیں گھما لیتا ہے۔ اس لیے آسانی سے کچھ گناہ ایسے کہ بس منٹا کے بندہ پھسل جاتا ہے، قابو نہیں پا پاتا ہے، وہ عادت بن چکی ہوتی ہے۔ اور یاد رکھیں جو عادت ہے جو برے کاموں کی طرف ہمیں لے کر جاتی، خدا انہیں نوٹس کرتا ہے۔ عادت چھوڑنا میرا اور آپ کا کام ہے، فطرت خدا بدلتا ہے، عادت فطرت نہیں ہے، عادت ہم خود اپناتے ہیں۔ عادت چھوڑنے کے لیے خدا ہمیں جو ہے وہ کلام دیتا ہے، ہمیں اس میں زور دیتا ہے، سکھاتا ہے۔ وہ گناہ جو آسانی سے الجھا لیتے ہیں، خدا کہتا ہے ان سے کیا کر دو؟ دور کر دو۔ اور دوڑ میں سب دوڑو،
جس میں مجھے اور آپ کو جو دوڑ درپیش ہے، خدا کے اس دوڑ میں دوڑو۔ کئی لوگ دوڑنے کے لیے تیار نہیں، اب تک انہوں نے فیصلہ نہیں کیا، لیکن خداوند نے جو نئی اور زندہ راہ میرے اور آپ کے لیے تیار کی ہے، جو پاک مکان کی طرف جاتی ہے، اور اس میں داخل ہونے کی دلیری خدا نے میں دی ہے۔ یعنی کہ انسان کے لیے گناہ، شریعت، اعمال، اس کی فطرت، موت ایک ایسی بادشاہی بن چکی تھی کہ انسان کے لیے کہہ لیں کہ ایک گیم بن چکی تھی۔ جیسے ہم ایک لوڈو کے اندر گیم کھیلتے ہیں کہ اس میں ایک سے شروع کرتے ہیں 100 تک جاتے ہیں، تو کبھی کبھی پہنچ نہیں پاتے، کبھی 99 پر، کبھی 98 پر، کبھی 80 پر آؤٹ ہو کر ایک دم نیچے گر جاتے ہیں، کوئی بھی 100 تک نہیں جا سکتا۔ تو کہہ لیں کہ ہمارے لیے شریعت، اعمال، انسان کی فطرت، گناہ، موت انسان کے اوپر، اس کے دل کے اوپر ایک گیم ہی ہو چکی تھی۔ ہم میں سے کوئی جیت نہیں پا رہا تھا، ہم میں سے کوئی فتح نہیں پا رہا تھا، ہم بڑی آگے بڑھتے تھے، ایک دم ترقی کرنے لگتے تھے، پھر گرتے تھے، لیکن مسیح نے اس کو جیتا ہے۔ ہاللیلویا۔ اب سانپ اور کی گیم جو ہے اس نے ختم کی ہے، اب سانپ کا کاٹنا اس نے بند کیا ہے، اب اس کا موت کا کاٹنا اس نے بند کیا۔ ٹھیک ہے، اے موت تیرا ڈنگ کہاں رہا؟ وہ زندہ ہوا ہے، اس نے موت کے ڈنگ کو ختم کیا ہے، اس نے موت کی قدرت کو، زور کو، اختیار کو مجھ سے اور آپ سے ہٹا دیا ہے۔ اب بھی کئی لوگ خدا کے ساتھ گیم کر رہے ہیں، اور وہ کیسے کہ وہ گناہ کرتے ہیں، پھر گناہ کرتے ہیں، پھر گناہ کرتے ہیں اور واپس نہیں آتے۔ گناہ پر گناہ کر کے بھی اس سمجھتے ہم نے کیا ہے، گناہ کو اپنی زندگی سے دور نہیں کرتے، گناہ میں وہ جو ہے آسانی سے الجھ جاتے ہیں اور خدا سے دور ہو جاتے ہیں۔ لیکن یہ اس کے لیے کیا کہنا چاہیے کہ ایک جو ہے وہ سانپ کی گیم بن چکی ہے۔ انہوں نے اپنی زندگی میں اس کو اپنی زندگی کو گیم بنا لیا، اپنی زندگی میں وہ کئی طرح سے کہتے ہیں کہ خدا کے ساتھ بھی گیم کھیلتے ہیں، خدا کے ساتھ بھی وہ اسی طرح سے چل رہے ہیں کہ کبھی خدا اور کبھی پھر خداوند سے دور، کبھی زندگی میں خداوند کے ساتھ چلنے کا وعدہ اور کبھی پھر اپنی عبادت سے، اپنی چیزوں سے پھر جانا۔ یہ ایک ایسی روحانی گیم بن چکی ہے جس میں بار بار سانپ انہیں کیا کرتا ہے؟ دستا ہے، اور وہ جو ان کی سانپوں کی ہونٹوں میں کیا ہے؟ سانپوں کا زہر ہے، ابلیس کی تاثیر، ابلیس کا ڈنگ ان کے اندر سے ظاہر ہوتا ہے۔ لیکن آج میں اور آپ ایک نئی اور زندہ راہ کے متعلق جان رہے، سیکھ رہے۔ اس کو یاد رکھیں کہ مجھے اور آپ کو روحانی زندگی کے لیے کچھ نہیں کرنا اپنی نجات کے لیے، بلکہ جو کچھ خدا نے کیا ہے اس کو قبول کرنا ہے۔ آمین۔ یہ سب سے اتم معیار ہے۔ اگر آپ اپنی مسیح زندگی کا سب سے اتم معیار زمین پر جینا چاہتے ہیں نا، تو پھر کچھ بھی نہیں آپ کو کرنا، پھر آپ کو جو کچھ آپ کے لیے کیا گیا ہے آپ کو اسے قبول کرنا ہے۔ ہاللیلویا۔ اور یہی سب سے مشکل تھا، اصل میں اسی کام ہے، یہ سب سے مشکل کام ہے، یہ سب سے مشکل ترین کام ہے انسان کے لیے کہ کچھ کرے بھی نہ اور کہے کہ مجھے سب کچھ خدا نے میرے لیے کیا۔ اے تو مشکل کام میں اسی کے لیے نہیں، ایزی ہے۔ میں سمجھتا ہوں یہ سب سے مشکل کام ہے، کیونکہ انسان اپنے کیے ہوئے پر کیا کرتا ہے؟ فخر کرتا ہے، اپنے کیے ہوئے کا زیادہ اعتماد ہوتا ہے۔ او پاوے ایک بچے تو تیلیاں مارنے کیوں نہ ہو، اپنا کیا ہوا ہے نا، وہ مرچی ہی کیوں نہ اس کے اوپر سے گزارے، وہ کالا دھاگے کیوں نہ اسے پہنانا، اپنا کیا ہوا کام، اپنے کاموں پر اس کو بڑا فخر ہوتا ہے، چاہے وہ ناقص ہو، وہ برے ہو، وہ ایمان کے خلاف ہو، وہ گھٹیا ہو، وہ خداوند کے کلام سے جو ہے وہ دور ہمیں لے کر جاتے ہو، پھر بھی ہم اپنے کیے ہوئے کاموں پر، غلط کاموں پر، کمزور کاموں پر، غیر اقوام کی طرح بت پرستی کے کاموں پر ہم زیادہ فخر کرتے ہیں۔ لیکن جو کچھ خدا نے میرے اور آپ کے لیے کیا، کئی مرتبہ اس پر کو یقین کرنا زیادہ مشکل لگتا ہے، اور سب آسان ہے، نو آسان نہیں ہے، کیونکہ جو کچھ خدا یسوع مسیح نے کیا اسے سمجھنے کے لیے، دل میں رکھنے کے لیے اور مشکل ترین حالاتوں میں ایمان سے کھڑے ہونا کوئی آسان بات ہے؟ یہ آپ اپنی طاقت سے بھی نہیں کر سکتے، اس میں خدا کے روح کے تابع ہونا پڑتا ہے، اس میں خدا کے روح کا یقین کرنا پڑتا ہے،
اس میں اپنی خودی کا انکار کرنا پڑتا ہے، اس میں اپنے تجربات پر، اپنی آنکھوں دیکھے ہوئے پر بھی جو ہے وہ یقین نہیں کرنا، بلکہ زندہ کلام نے جو آپ کے اور میرے بارے میں کہا ہے اس کا یقین کرنا پڑتا ہے۔ اس لیے میں نے کہا جو کچھ مسیح نے ہمارے لیے کیا اس پر ایمان لانا، اس کا یقین کرنا، اس کی تاثیر میں، اس کے اثر میں رہنا، یہ روحانی زندگی کا سب سے اونچا اور اتم معیار ہے، جس کے لیے آپ کو کچھ نہیں کرنا بلکہ آپ کو سب کچھ جو خداوند نے کیا ہے اس کو سمجھنا، یقین کرنا اور ایمان سے قبول کر کے اس میں بس چلتے جانا ہے۔ ہاللیلویا۔ اب دیکھیے، اور یہ نئی اور زندہ راہ تیار کیسے کی؟ یہ اس میں سانپوں کا کاٹنا بند کیا گیا ہے۔ ابلیس تمہیں چھونے کا بھی، وہ تیری زندگی کو، تیرے بیٹوں کو، بیٹیوں کو، گھر کو، تیرے کاروبار کو، تیرے جو ہے وہ ماحول کو چھو بھی نہیں پائے گا، کیونکہ تجھے مسیح میں تجھے فتح ملی ہے۔ صرف اس کا یقین کرنا ہی سب سے بڑا اور مشکل ترین کام ہے، اس میں رہ کر بولنا۔ آپ دیکھیں کوئی چیز دیکھ بھی نہیں ہو لیکن آپ اس کا انکار کر کے آسمانی چیز کو، جیسے وہ لڑکی مر گئی تھی تو سب کہتے ہیں مر گئی، رو رہے ہیں، لیکن مسیح نے آ کر کہا وہ مری نہیں بلکہ سو گئی۔ یہ ہے آنکھوں دیکھنے کا یقین نہیں مسیح کرا، بلکہ کیا کرے؟ آسمانی سچائی کا یقین کرے۔ آپ اور میں آسمانی سچائی بولے، آسمانی سچائی کا یقین کرے، آسمانی باتوں سے اپنے دل کو بھر کر جب بولے، یہ مشکل ترین کام ہے۔ اور بائبل میں جانے کے مفت میں راست باز ٹھہرے گے، یہ بڑے بڑے عالموں کو بھی نہیں سمجھ آتا، یہ بڑے بڑے کہنے کے لوگوں کو بعض کا سمجھ نہیں آتا، کئی مرتبہ ایس چرچ میں ہوتے ہوئے لوگوں کو نہیں سمجھ آتا، لیکن جتنوں کو یہاں پر بیٹھے یہ سننے والے جس کو سمجھ آئے گا اس کی روحانی زندگی کا معیار بہت اعلیٰ ہوگا، اس کی خوشی کا معیار بڑا اعلیٰ ہوگا، اس کا فخر زندہ خدا پر ہوگا، اس کی راہیں بڑی چینج ہوگی، اس کے اندر خداوند کی یہ قدرت اسے بہت زور آور کرتی رہے گی۔ مفت میں جو کام خداوند نے کیے، اچھا ہمیں تو مفت میں دیا ہے لیکن خود اس نے مفت میں نہیں کیا، لیکن تمہیں قیمت اس نے ادا کی ہے، آپ کے لیے پرووائڈ خدا نے کیا ہے، آپ کے لیے مہیا خدا نے کیا ہے، آپ کو مجھے لہو سے خریدا گیا ہے۔ میری اور آپ کی زندگی اپنی نہیں ہے، ہم کسی کے خون خریدے ہیں۔ ہاللیلویا۔ ہم بلائے ہوئے ہیں، ہم چنے ہوئے ہیں، ہم مقرر کیے گئے ہیں، ہماری ذمہ داری ہے، ہم اس بات کے لیے خداوند میں جو ہے پاک کیے گئے ہیں، ہم نئی اور زندہ راہ پر چلنے والے ہیں، ہمیں دلیری دی گئی ہے اور ہمیں اپنے لہو سے خرید کر اس نے انمول بنایا ہے۔ آمین۔ یہ جتنے آپ میں یہاں پر بیٹھے ہم خداوند کے انمول لوگ ہیں، ہم بے قیمت ہیں، ہمارے لیے بڑی قیمت ادا کی گئی ہے جو اس کے بیٹے کے خون کے وسیلہ سے ہے۔ آمین۔ وہ خون جب بہایا جا رہا تھا تو زمین پر وہ گر کر وہ قطرے، اس کا لہو بہنا وہ ضائع نہیں ہو رہا تھا، وہ خون اس زمین پر جس سے میں اور آپ بنائے گئے اس مٹی سے جو آدم کے گناہ کے سبب سے لعنتی ہو چکی تھی، وہ خون اس مٹی کے اوپر گرا تو اس بات کا ثبوت، اس بات کی یقین دہانی کہ خداوند نے اپنے بیٹے کے خون سے اس مٹی کو انسان کے لیے بڑی نجات کو قائم کیا ہے۔ ہاللیلویا۔ اس کا خون گر کر ضائع نہیں ہوا بلکہ اس کا خون ایک بیج کی طرح زمین پر جو ہے ہماری زندگیوں پر انڈھیلا گیا ہے۔ اور بیج کیا ہوتا ہے؟ ایک وقت پر مرتا ہے زمین میں، لیکن ایک وقت پر کیا ہوتا ہے؟ وہ خوشی بن کر، کمبل بن کر، تازگی بن کر، زندگی بن کر، جو پہلے نظر نہیں آ رہا تھا، پہلے مرا ہوا تھا، پہلے زمین کے اندر تھا، لیکن جب آسمانی باپ نے اپنے بیٹے کو جسم میں انسانی ذات کے لیے، انسانوں کے لیے مصلوب ہونے کے لیے دے دیا، جب وہ میری اور آپ کی خاطر مارا گیا، کودا گیا، ستایا گیا، اس نے خون کو بہایا، اس زمین کے اندر اس کا بدن ایک
تھا تو لگ گیا کہ بس مر گیا, ختم ہو گیا, سلسلہ اس کا سٹاپ ہو گیا. نہیں, وہ ایک زندگی بن کر دوبارہ مردوں میں سے جی اٹھا ہے. ہاللیلویا. اسی لیے تو لکھا ہوا ہے, آگے دیکھیں کیا لکھے, اپنے جسم میں سے ہو کر. ہرا کیسے مخصوص کی گئی ہے؟ غور کیجیے, لفظوں پہ غور کیجیے. آئے دوبارہ اس آیت کو پڑھتے ہیں. اس آیت کے اندر بڑی گہری سچائیاں موجود ہیں. بڑے دھیمے دھیمے میں پڑھوں گا, دوبارہ ذرا لفظوں پہ غور کیجیے. پس اے بھائیو, جو لفظ پس ہے نا, یہ اس بات کا ثبوت ہے کوئی نتیجہ نکالا جا رہا ہے. یہ جب نتیجتاً کوئی بات کی جاتی ہے, رزلٹ کی بات کی جاتی ہے, یہ اس کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے پس. اے بھائیو, اب بھائی بھی یعنی مسیح میں ہم آپس میں کیا ہے, بہن اور بھائی, اس لیے تو مل کر عبادت کرتے ہیں. کئی آپ دیکھ لیجیے مذاہب کے اندر عورتوں کو اجازت نہیں ہے کہ وہ عبادت خانوں کے اندر آ سکے, اور لوگوں کے ذہن ہوتے ہیں یہاں تو اب دیکھیں گے ایک دوسرے کو, اور وہ کس اینگل سے سوچتے ہیں وہ آپ نے سنا ہوگا, یہ دیکھا ہوگا, محسوس کر سکتے ہیں. ان کے اندر ایک خرابی, ایک خامی رہتی ہے دل کے اندر, اور انہوں نے عورتوں کی عبادت میں آنے کے سلسلے کو کیا کیا ہے, سٹاپ کیا ہے. لیکن بائبل مقدس میں دیکھیں, نہ کوئی مرد رہا نہ کوئی, اور یہ ایمان کے اعتبار سے بات ہوئی. ہم ایمان میں خدا نے ہمیں ایک ہی برکت بخشی ہے, ایمان میں خدا نے ہمیں سمیٹ لیا ہے, ایمان میں خدا نے خوشخبری سنانے کا, نجات پانے کا, زندگی پانے کا, فضل کے تخت کے پاس دلیری سے آنے کا, نئی اور زندہ راہ پر چلنے کا, دونوں کو ایک ہی جیسی برکت سے بخشا ہے. اسی لیے وہ خدا کے گھر میں بھی ایک ہو کر, اکٹھے ہو کر آ سکتے ہیں, عبادت کر سکتے ہیں. ہاللیلویا. کیونکہ یہ پاکیزگی اتنی بڑی ہے کہ جب ہم خدا ان کی حضوری میں آتے ہیں, ہوتے ہیں, اور واقعی کو ٹھیک ہو تو وہ جسم کی خواہشوں پر, کاموں پر اسے خدا ہر روز, ہر پل, ہر جگہ, نہ چرچ کے اندر اور چرچ کے باہر بھی خدا اس سے غلبہ دیتا ہے. آمین. بس اے بھائیو, مسیح میں ہم بہن اور بھائی جو ہے بنا کر اس کے سامنے کلیسیا میں رکھے گئے ہیں. ہمیں یسوع کے خون کے سبب سے اس نئی اور زندہ راہ سے پاک مکان میں داخل ہونے کی کیا ہے, دلیری. اب سنیے, جو اس نے, کیا لفظ ہے, جو اس نے یہ نئی اور زندہ راہ تیار کیسے کی ہے, دلیری کیسے دی گئی ہے, جو اس نے پردہ یعنی اپنے جسم سے ہو کر ہمارے واسطے کیا کی گئی ہے, مخصوص راہ, مخصوص فضل, نئی اور زندہ راہ جو پاک مکان تک جاتی ہے, وہ اس نے کیسے تیار کی, جسم سے ہو کر. اچھا, اس کے دو پہلو, ایک تو اس کا جسم میں آنا یعنی انسانی ذات بن کر آنا, جہاں جسم سے مراد انسانی ذات ہے. جسم خود کوئی انسان نہیں بلکہ انسانی ذات کا ایک کیا ہے, عنصر ہے, عناصر ہے, ایلیمنٹ ہے, جو پوری انسانی ذات کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے. سو اپنے جسم میں سے ہو کر اس نے ہمارے لیے کیا کی ہے, مخصوص کی ہے. اور جسم میں سے ہو کر اس کے تجسم کی طرف بھی اشارہ ہے, جسم میں سے ہو کر اس کا ہماری خاطر جو ہے وہ دکھ اٹھانا اور مرنا اور پھر تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھنا, اس کی طرف بھی اشارہ ہے. آمین. سو ایک آیت اور میرے ساتھ نکالیے, کلسیوں کا خط, اس کا 2 باب اور اس کی 14ویں آیت. کیسے اس نے جسم میں سے ہو کر اسے مخصوص کیا ہے. کلسیوں 2 باب اس کی 14ویں آیت. کس طور پر مسیح نے اسے ہمارے لیے مخصوص کیا ہے. آئے دیکھیں, لکھا ہے, حکموں کی وہ دستاویز مٹا ڈالی. حکموں کی وہ دستاویز مٹا ڈالی جو ہمارے, اچھا یہ کمبائن بات کی جائے, یہ کولیکٹیولی بات کی جائے, یہ سب کی بات کی جائے, تمام انسانوں کی بات کی جائے. ہمارے
लिए क्या किया उसने? हमारे ऊपर जो दस्तावेज थी उन्हें हम क्या किए, जो हमारे नाम पर थी, मिटा। ताड़े नाम दे उत्ते, मेरे नाम दे उत्ते कुछ दस्तावेज थी, कुछ डॉक्यूमेंट्स थे, कुछ मेरे और आपके खिलाफ लिखा हुआ था, कुछ था जिसे यीशु ने मिटाया था, कुछ था जो हमारे लिए लिखा था। वो मौत थी, वो महरूमी थी, वो नाउमीदी थी, जो आपकी नाउमीदी, महरूमी, गुनाह, बदी, जो आपके खिलाफ थे, जो आपकी जिंदगी घर के खिलाफ थे, जो इंसान की नस्लों के खिलाफ थे, जो मेरे और आपके नाम पर, इंसान के नाम पर जो लिखा हुआ था, दस्तावेज थी, वो क्या की गई? मिटाई गई। मसीह मिटाता है आपके खिलाफ जो कुछ है, उसे मिटा हुआ देखें। हम क्यों उसे लिखा हुआ देखते हैं? क्यों उसे स्टिल अपनी जगह पर देखते हैं? आपका देखना आपके लिए बहुत बड़ी तबाही भी बन सकता है अगर हम देखते रहते। क्या देखते? क्या चीज आपने अपने सामने रखी है? पौलुस हमें याद दिला रहा है, तेरे नाम पर जो कुछ था, कर्ज था, लानत थी, बीमारी थी, नफरत थी, नाउमीदी थी, तेरे नाम पर जो कुछ था उसे मिटाया गया है। यकीन कर, हालेलुया। तेरे नाम पर जो कुछ तेरे खिलाफ था उसे मिटाया गया है। और फिर आगे देखिए, और हमारे खिलाफ थी, उसको सलीब पर कीलों से जड़कर सामने से हटा दिया गया। सामने से, तेरे आगे से उससे क्या कर दिए? मिटा दिया गया। अपनी नजरों के सामने हमने क्या रखा हुआ है? मैं अपने दिल में क्या रखा हुआ है? मिटा देना। कोई चीज लिखी है, जैसे बच्चे कुछ उल्टा सीधा खराब लिखते हैं तो हम रबर से पकड़कर उसको क्या कर देते हैं? मिटा देते हैं। और अगर थोड़ा सा भी कुछ जरा एक डोट भी हो ना, अच्छा नहीं लगता, क्योंकि जो कुछ दूसरा लिखा जाएगा तो उसके साथ जब वो डोट लग जाएगा तो कुछ और स्पेलिंग बन जाएगी। आप थोड़ा से भी अगर उसमें छोड़ा हुआ ना, कहीं ने थोड़ा जब मिटा दे, थोड़ा जल्दी मिटा दे, कहीं मतलब दाग लगे रहते, कुत्तों को हल्का का टिल्ले हथने जो निकाल देने पर, तो अंदर जो लिखा हुआ है वो आपकी, अगर लिखा हुआ है मिटा नहीं है, सामने आपके रह रहा है, तो इसका मतलब ये है कि अभी तक निजात नहीं मिली, अभी तक हमने उस निजात की खुशी नहीं पाई। अगर हमने मिटा हुआ नहीं देखा, जो दस्तावेज थी, जो गुनाह थे, जो बदी थी, जो काम थे, अगर उसे मिटाया नहीं है, उसे सामने से नहीं हटाया। बाइबल तो कह रही हटा दिया गया। बाइबल इसमें हमें धोखे में नहीं रख रही, बाइबल हमें इसमें किसी तरह से हमें उलझन में नहीं रख रही। हम क्यों उलझन में पड़े हुए? हम क्यों इस बात में इतने कंफ्यूज हैं? मैं बताऊं, अरे हम सही तरीके से सिर्फ बाइबल पढ़ ही लेना, सही तरीके से बाइबल के लफ्जों पर गौर करें, हमारी स्पिरिचुअल जो अंडरस्टैंडिंग है उसका लेवल बहुत हाई हो जाएगा। हम बाज़-औक़ात बाइबल मुक़द्दस की जो अल्फाज हैं, आयात हैं, जुमले, उसकी गहराई, उनको लेकर दुआ में बैठ जाए, उनको लेकर उन पर गौर करना शुरू कर दें। ये क्या चीज है खुदावंद जो तूने, जो मेरे नाम पर थी? अगर आज आपके ऊपर कोई भी आपके नाम पर ऐसी चीज है जो आपको उलझन, रुकावट, परेशानी, दुख, आपकी जिंदगी के अंदर, इस दुआज के अंदर, आपकी तरक्की के अंदर आपको लगता है कि ये मेरे नाम पर जो काम हो चुका है, ये जो लिखा हुआ है, ये जो चीज मेरे नाम पर चल रही, ये मेरे नाम पर होने के सबब से मेरे लिए लानत और जो तरक्की की रुकावट का बाइस है, आज खुदावंद की हुजूरी में उसे कैसा देखें? मिटा हुआ देखें, उसे अपने सामने से दूर कर दे, हटा दे, उसके सामने नहीं रहने दिया।
कैसे, कब, ये कब हुआ, ये काम कहाँ हुआ, ये मिटाने का, ये जो है वो सामने से हटाने का, ये नई राह का, ये जिंदा राह का, ये काम कब हुआ, कहाँ हुआ, ये सलीब पर हुआ है। हालेलुया। कहां पर ये काम किया गया, लिखे हटाने का, मिटाने का, लिखे सलीब पर कीलों से छड़ दी, चाड़ देते हैं। सलीब पर जब उसे कील लग रहे थे, वो कील जब उसकी हथेलियों में जो है गाड़े जा रहे थे, वो कील जब उसके हाथों पे हथेलियों पर रखकर आप थोड़े से ठोके जा रहे थे, बाइबल कह रही है मसीह की उस कुर्बानी के सबब से, उन कीलों के सबब से, जब उसके हाथों में कील ठोके जा रहे थे, तो आपके नाम पर, आपके सामने जो गुनाह थे, जो आसानी से उलझा लेते थे, जिसके सबब से हम जो है महरूम थे, हम हकीकी राह से भटक कर कई तरह की देवी देवताओं के और खुदा के हकीकी जलाल से महरूम हो चुके थे, जो हमारे ऊपर थी, हमारे घर के, हमारे बेटों के नस्ल के, बाप दादा के ऊपर जो नाम किसी और का था, वो नाम मिटा दिए गए हैं और एक ही नाम हमें बख्श दिया गया है, जो हमारे दिलों पर लिख दिया गया है, जो हमारी छोटों पर, घरों पर, फिजा पर, जिंदगियों पर राज करता है। हमारे दिल के तख्त पर जो नाम अब लिखा गया है, वो यीशु मसीह नासरी का नाम है। हालेलुया। जिस नाम के आगे हर एक घुटना झुकता है। और ये काम सलीब पर हुआ। सलीब पर कोई छोटा काम नहीं हुआ। सलीब पर जब कील उसे ठोके जा रहे थे, उसके हाथों में कील लगाए जा रहे थे, तो बाइबल कहती है हुक्मतों, इख्तियारों को अपने ऊपर से उतारा जा रहा है, सामने से हटाया जा रहा है, दस्तावेज मिटाई जा रही है। और फिर आगे लिखे बरमला तमाशा, इब्लीस का सलीब पर क्या बन रहा है, तमाशा। जब सलीब पर मसीह ने जान दी, और दूसरी तरफ क्या हो रहा है, इब्लीस का तमाशा, हुकूमतों का तमाशा। यहां पर हुकूमतों से मुराद है अनदेखी दुनिया की कुव्वतें, जिन्होंने हुकूमतों के पीछे काम कर दिए, ऊपर काम कर दिए, उन हुकूमतों का, उन इख्तियारात का जो है उसने उतार फेंका, भरबला तमाशा बना दिया। और ये काम भी कहां हुआ, देखिए सलीब के सबब से। आगे लफ्ज़ है सलीब के सबब से फतह याबी का क्या बजाया है, शादियाना। हालेलुया। ये नई और जिंदा राह जो मसीह के खून से जो सलीब पर बहाया गया है, ये सांप और सीढ़ी का खेल खत्म किया गया। चढ़ते थे, गिरते थे, चढ़ते थे, गिरते थे। अब मेरी और आपकी जिंदगी का आगाज ही ऊपर से होता है, 100% से होता है। हालेलुया। हमारी जिंदगी का आगाज 99% से नहीं होता। हमारी जिंदगी का आगाज, नए सिरे से पैदा होने का आगाज, नई पैदाइश का आगाज मसीह के खून से, सलीब से, खाली कब्र से होता है। और अब से जो मसीह में है, उस पर सजा का हुक्म नहीं है, क्योंकि उसे सामने से हटा दिया गया, उसे मिटा दिया गया, उसे उतार दिया गया, उसका बरमला तमाशा बना दिया गया, उस पर फतह याबी का शादियाना बजा दिया गया है। और ये काम कहां पर हुआ है, सलीब पर। जब उससे कील उसके हाथों में ठोके जा रहे थे, तो दूसरी तरफ हमारे हाथ जो बदी करते थे आजाद किए जा रहे थे। जब उसके सर पर कांटों का ताज रखा जा रहा था, मेरे और आपके सर पर इज्जत का ताज रखा जा रहा था। जब उसकी पसली पे नेजा मारा गया और खून और पानी बह निकला, वहां से कलीसिया और मैं आप तैयार हो रहे थे। जिस तरह आदम की पसली से खुदा ने हवा को लिया, इसी तरह उसकी पसली से बहने वाला खून, उसकी पसली से बहने वाला खून और पानी हमारी निजात, हमारी
के वजूद में आने का सबब होना, उसकी बीवी, उसकी कलीसिया, उसकी दुल्हन जो है आदम के पसली से ली गई हवा की तरह हम मसीह की पसली से निकाले गए हुए कलीसिया, दुल्हन, गवारी उसके लहू से धुले हुए हैं। आमीन। सो सलीब पर बहुत बड़ा काम हुआ है। नई और जिंदा राह मेरे और आपके लिए त्याग की गई है। शरीयत हमें बैलों और बछड़ों के खून से आगे नहीं जाती लेकिन लेकर जाती, लेकिन मसीह हमें अपने खून से आसमान की बादशाही में ले जाता है। आमीन। कि उसने गुनाहों को धोकर किबरिया की दाहिनी तरफ जा बैठा। आए आखिरी आयत पढ़ेंगे जो हमने मरकजी आई थी 10वें बाब की 19वीं, अब हम 10वें बाब की 17वीं आयत को पढ़ेंगे। गौर से सुनिएगा। लेकिन फिर वो ये कहता है, ये किसको कहा जाएगा? जिसने सलीब के पैगाम को समझा है कि मेरे गुनाह मिटाए गए हैं, सामने से हटाए गए, उतार कर फेंके गए हैं, भरभला तमाशा बना दिया गया है। फतह याबी का झंडा, सलीब का झंडा लहरा दिया गया है। फिर जो इसको यकीन कर लेता है, लेकिन फिर वो कहता है, खुदा, पहले हम कहते हैं तेरे लहू ने मुझे पाक कर दिया, तेरे लहू से मैं धुल गया, तूने मेरे लिए खून बहाया, तेरे बेटे का खून मेरे लिए हाबिल के खून से बेहतर बातें करता है। फिर खुदा कहता है कि मैं उनके गुनाहों और बेदीनियों को फिर कभी याद ना करूं। पढ़ लीजिए मेरे साथ। फिर यानी वो खुदा कहता है कि उनके गुनाहों और बेदीनियों को फिर कभी याद, अपने बारे में कह सकते हैं, मेरे गुनाहों और मेरी बेदीनियों को फिर खुदा याद ना करे। असी क्यों याद कराइए बार बार? दुआओं में आज भी गुनाहगार थे, दुआएं ये गतियां सिर्फ लिए सिखाती है। कलीसिया के अंदर से ये दुआ नहीं हो सकती। वाकई जो की जेन्युइन कलीसिया है, लहू से तुले हुए लोग हैं, आसमान की बादशाही में जिनके किताबें हयात में नाम है, जिन्होंने कीलों के मुकाशफे को, सलीब के मुकाशफे को, उसकी खाली कब्र के मुकाशफे को हकीकी तौर पर जान लिया है, वो कलीसिया, वो खुदावंद के लोग गुनाहों को अपने सामने से कैसे देखते हैं? मिटा हुआ। कैसे देखते हैं? उतरा हुआ। कैसे देखते हैं? सामने से हटा दिए गए। फतह याबी का झंडा लहराते हैं। उनकी प्रस्तिश फर्क, दुआएं फर्क, मसा फर्क, झलाल जमीन पर आसमानी माहौल। कलीसिया के अंदर आने वाला, कलीसिया के अंदर बैठा शख्स आसमानी ख्यालों से भरा हुआ, पाकीज़गी से भरा हुआ। ये बंदा करता है, माहौल करता है, हमारी अपनी लियाकत करते, तरबियत करती, तरतीब करते। नौ, ये सिर्फ और सिर्फ मसा के सबब से बंधन जुए तोड़ दिए जाते हैं। आंखें आजाद हो जाती हैं, कान आजाद हो जाते हैं, दिल आजाद हो जाते हैं, बदन आजाद हो जाते हैं, चेहरे रौनक से भर जाते हैं, अंदर एक मुकाशफा ठहर जाता है। मैं मसीह में नया मखलूक हूँ, नई राह पर चलता हूँ, नए काम करता हूँ, नई बातें करता हूँ, नई गुफ्तगू है। पुरानी चीजें छाती रही और उन्होंने अपनी रगबतों को सलीब पर खींच दिया। आए, आज मेरे और आपके लिए मौका है, इस खून और बदन में शरीक होने से पहले यकीन कर लें कि मेरे गुनाह मेरा खुदा याद नहीं करता, मेरे गुनाह मेरी बेदीनियों को उसने उठा लिया है, सामने से उठा दिया, मिटा दिया है, उतार दिया है, अपने फजल से मुआफ कर दिया है। और इस खून और बदन में शरीक होने से पहले आप और मैं भी इकरार कर ले कि मैं अपनी रगबतें सलीब पर मिटी हुई देखता हूँ। अब मैं जिंदा, मसीह मुझ में, मैं जो जिस समय जिंदगी गुजारता हूँ खुदा के बेटे यीशु पर ईमान, मैं उसके फजल को बेकार। आप इन बातों को समझे। मेरा दावा है कि आपकी दुआओं के अंदर कुदरत आ जाएगी। आप बीमारों के लिए दुआ करेंगे, खुदा सुनेगा और बीमार शिफा पाएंगे, क्योंकि आपकी दुआओं के अंदर क्या शामिल हो जाएगी? सलीब शामिल हो जाएगी, खून शामिल होगा, आपकी दुआओं के अंदर असर होगा,
آپ کی دعائیں بے دینیوں کو گناہوں کو مٹائیں گی. آپ کی دعائیں بہتوں کو آزاد کرے گی. آپ کے ساتھ جڑنے والے رہنے والے لوگوں کے اندر خداوند کا روح کام کرنے لگے گا. آپ کے ساتھ رہنے کے سبب سے خداوند انہیں بیدار کرے گا, جگائے گا, سرگرم کرے گا, روشن کرے گا, انہیں تربیت دے گا. وہ خود انسان اور خود انسانی اور خداوند کے جلال اور پاکیزگی اور خداوند کے روح کے شعلوں کی لپیٹ میں آ جائیں گے جب خداوند کی کلیسیا, خداوند کے لوگ ہالےلویا نئی اور زندہ راہ سے خون سے دھل کر دلیری سے خداوند کے ساتھ چلتے ہیں. اس کا اثر چھوٹا نہیں ہوگا, بہت بڑا ہوگا, کیونکہ صلیب پر جو کام ہوا ہے وہ بہت بڑا ہوا ہے. ہالےلویا. سو خدا آپ کو مجھے برکت دے اور ہماری زندگی سے یہ سانپ اور سیڑھی کا کھیل ختم کیا گیا. ہم خدا کے ساتھ کھیل نہیں سکتے, نہ کھیلنے کی ضرورت ہے, کیونکہ کئی لوگ کھیلنے نہیں دیتے اور ان کا یہ کھیلنا میں برباد کر دے گا. خداوند میں سنجیدہ ہونے کی ضرورت ہے, اس میں اس کی باتوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے. لیکن جب تک ہم نہیں سمجھیں, عقلوں پر کیا رہے گا؟ پردہ رہے گا. مسیح کے مکاشفے سے عقلوں کا پردہ اٹھ جائے گا. آئیں اپنی آنکھوں کو بند کر لیں, سروں کو جھکا لیں اور اس خون اور بدن کے لیے خداوند کے حضور شکر گزاری کی دعا کریں, کلام کی شکر گزاری کی دعا کریں. یہ سب کے لیے موقع ہوگا کہ سارے خداوند کے زندہ کلام کے لیے ہم دعا کریں. خوشخبری کا پیغام خدا نے میں یاد دلایا ہے تاکہ جب ہم اس کے بیٹے کے خون اور بدن میں شریک ہوں تو خوشخبری کے ساتھ شامل ہوں. ہالےلویا. اے دعا کریں, دعا کریں, ہر ایک کی دعا ہو. چند لمحات دعا کریں. ہالےلویا. فتح یابی کی دعا کیجیے گا. ہالےلویا. خداوند میں خوشی کی دعا کیجیے گا, گناہوں کے مٹنے کی دعا کیجیے گا, اقرار کی دعا کیجیے گا. اسی وقت آپ کی دعاؤں پر خداوند کا مسا ٹھہرے, کلیسیا کا ہالےلویا راسیتوں بھی وجود کوئی چھوٹا عام نہیں ہے. میری بہن, میرے بھائی, خداوند کی شادمانی تجھے چھونے رکھا تارا سندو ربیا اے بابا رسول میری میری بیوی میری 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 دیا معافی مانگ لیجیے, معافی مانگ لی, معافی مانگ لی. وہ گناہ جو آسانی سے الجھانے تھے, آج ان گناہوں کے اثر کو صلیب کے اوپر مٹا ہوا دیکھے. ہالےلویا. اسے اترا ہوا دیکھے, اسے سامنے سے ہٹا ہوا دیکھے, بربلا تماشا بنا دیجیے. طریقے کی قوتوں کا, اختیار کا, اس کی حکمت کا, اس کی حکومت کا. ہالےلویا. خداوند آپ کے ذریعہ سے ابلیس کے سر کو کچلوانا چاہتا ہے. کب تک تو خوف کھائے گا, کب تک تو ڈرتا رہے گا, کب تک تیرا دل اس میں لاپرواہی کرے گا, کب تک تو اپنی فتح کو نہ پہچانے گا, کب تک تیرا دل خداوند میں دلیری نہ پکڑے گا. ارے خداوند یسوع مسیح کا خون جہاں پر پاک کرتا ہے وہاں تجھے دلیر کرتا ہے تاکہ تو خود ابلیس کے سر کو کچلے. میری بہن, میری بھائی, ہالےلویا. دعا یا زندگی, دعا یا روح کے, دعا کے اپنے دعا کے اثر کو سمجھیے. آپ کی دعا اختیارات سے بھری ہوئی ہے, آپ کی دعا صلیب سے بھری ہوئی ہے, آپ کی دعا مسیح کے جلال سے بھری ہوئی ہے. آپ کی دعا آسمان سے جواب زمین پر لے آئے گی. آپ کی دعا آپ کے لیے بہت بڑے بڑے کام کا سبب بنے گی. دنیا آپ کے لیے ہالےلویا تاکہ آپ خداوند کے نام سے جیتے رہے, سلامت رہے, اور خداوند کی خوشخبری کا بیان کرتے رہے, نجات کا پیالہ اٹھائے ہوئے پیتے رہو, کھاتے رہو, شیر ہوتے رہو. خداوند کی روح ہالےلویا سکھائے, خداوند کا روح ہالےلویا مضبوطی بخش دے. خداوند کے روح میں بڑے بڑے کام ہوں گے. راسی تھودو میرے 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 بیا راکا تھا راسی تھودو میرے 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 بیا وارسی میرے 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 کھانا بنا سولو میرے میرے بیا. وہ تیری خطاؤں کو, تیری غلطیوں کو, تیرے گناہوں کو, تیری بے دینیوں کو, تیرے ماضی کو, تیرے کاموں کو یاد نہ کرے گا. وہ راسی تھودو میری سن تھودو بیا باپ کو پسند آیا, اس لیے اس نے اپنے آپ کی نظروں کے سامنے سے اپنے بیٹے کے خون سے ہالےلویا ہماری بے دینیوں کو مٹایا ہے. راسی تھودو میرے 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 راسی تھودو میرے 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 بیا راکا تھا راسی تھودو
शमा सोलरबी बारासीरबी राकातालरबिया फतह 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 यीशु के नाम से पाओ राकातारा जीरलरबी मा अब्बा रसूल संदलरबिया स्कूल और बदल में शरीक होते हैं हालेलुया ईमान से इसी बात पर इस कलाम से कि तूने हमारे गुनाहों को बख्शा है हम यादगारी के तौर पर इसमें आते हैं अपने गुनाहों को मिटाए जाने की यादगारी के लिए अपनी फतह यादी की यादगारी के लिए जहान के कफारे की यादगारी के लिए आसमानी बर्रे की यादगारी के लिए अब तूने शरीयत के बगैर अपनी बड़ी कुदरत को फजल को जो सलीब पर तेरे बेटे ने अपने बदन से होकर मखसूस की गई रात पर हमें चलाया है उसकी यादगारी के लिए हम इसमें शरीक होते हैं कि हमने तौबा की है हम पाक खुदाम नए सिरे से पैदा किए गए हैं हमारे गुनाह हमारी नफरत हमारी बेदीनियां हमारी शर्मिंदगियां तेरे बेटे ने उठा ली है इस खून से हमें धोया और पाक किया गया है हम इस ईमान और यादगारी के साथ इसमें शरीक होते हैं कि तूने हमारी बीमारियों का खात्मा किया है वो गुनाह जो आसानी से उलझा लेते थे अब तेरे बेटे के खून से जब मिट के रहे ही नहीं तो क्यों कर कोई उलझाएगा उलझनों यीशु के नाम से दूर हो कंफ्यूजन यीशु के नाम से खत्म हो एक बड़ी खुशी का मुकाशवा ज़हनों में दिलों में गर्दिश करे जुम्बश करे तन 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 तेरे रूह उसकी कुदरत से लबरेज हो जाए तेरा पारा सीखा तारा रबीला मारा सी रो लो रो भी पारा संद लो रो भी वो अल्ता शमा तारा की बसो लो रो भी अब्बा तेरा शुक्र हो अब्बा तेरा शुक्र हो बारा सिंदो लो रो भी बारा सीखो तो लो रो भी आज सुबह खुदावन इस खून और बदन की बड़ी पहचान के बायस इसमें शरीक होने का फजल दे ये खून ये बदन ये रोटी ये शीरा रासिंदो लो लो भी रासिंदा लबीरा तेरे फजल से तेरे रूह उसकी कुदरत से पाक असर में लबरेज है मैं तेरा शुक्र करता हूँ हम मसीह में इसे खाते हैं पीते हैं बरकत पाते हैं क्योंकि